السد الحريري قد وقع. السلام عليكم مولاي سيدنا شيخنا. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ये शख्स इस खातून के लिए महरम है। कुरान की आयत है जिससे भी बाप अक़्द कर ले वो महरम हो जाएगी खातून। यानी बेटा अपने बाप की ज़ौजात के लिए महरम है, यानी अपनी माँ के अलावा जो दूसरी भी उसकी वालिद की बीवियां हैं वो सब इस बेटे के लिए महरम है। देखिए वो लोग जो कायदे तसामो को कबूल करते हैं और मशहूर फ़ुक़हा पे यही लोग हैं। مشهور فقها اصلا 90% فقها هست 1000 سال قبل تا حالا मेरी خودم नज़र में भी قبول دارم هر دو وضو जो लोग कायदे तसामो طهارت कबूल میاره नहीं نماز करते باشه उनके लिए मसला है, वरना जो लोग कायदे اکثر तसामो فقهای करते हैं कबूल تصامیم करते हैं قبول उनके लिए वज़ू भी ندارن सही है और ये तहारत भी مشکلی نداشت लाएगा और इस पे नमाज भी हो सकती है। چی؟ میدونم آخه به قصد همین به قصد क्योंकि یه وضو ऐसे گرفته که اون قصد कस्द से वज़ू محرز लिया है نیست जो कस्द मुहरज میشه नहीं کسایی है که حاجه تصامح قبول कि उस कस्द से ندارن वज़ू हो सकता है या नहीं। نه بلا اشکال شرط نیست، اما اگر به این قصد گرفت علی نحو देखिए تقیید वज़ू में शर्त ही है कि वो قاعده मुअय्यन करे, लेकिन تصامح अगर اینجا کارگر मुअय्यन نیست करके वज़ू करे तो मसला है। سلام علیکم نعم ای ای अगर तलाक शरई ना हो तो तलाक ही नहीं है। الطلاق اذا مو شرعي مو طلاق मेरे नज़दीक इस मसले में ها انا एहतियात عندي احساس वाजिब है। وجوبي بالمساله، اما العديد من الفقهاء बाद يقولون تحرم लोगों के ابدا على नज़दीक هذا हमेशा के लिए المتزوجها اذا تزوجها ودخل بيها تحرم ابدا. हुर्मत आ انا जाएगी अगर इस ما दौरान اعطي किसी ने ما उससे اتحمل अक़्द कर लिया। الفتوى بالحرمه، عندي मेरी احساس नज़र में وجوبي. मैंने एहतियात वाजिब هناك करार بعض दिया। الفقهاء يقولون لا تحرم ابدا مع जो الجهل. इंसान मेरा انا मुक़ल्लिद है वो इस اجوز मसले में الرجوع عني اللي مقلد الي يرجع الى علماء रुजू कर सकता है الفقهاء एक ऐसे फ़कीह की तरफ जो وتزوج من शर्त ही रखता है الفقهاء. या हराम अब्दियत का कायल नहीं है। على كل मैंने फतवा नहीं दिया है इस على सिलसिले كل में। انا فتوى ما عندي، احتياط وجوبي عندي. ايه ايه لا شوفوا اذا الطلاق شرعي ولكن देखिए अगर الشروط तलाक في शरई محل है خلاف، يعني المسألة تختلف. إذا العدالة للسامعين लेकिन उसके في शराइत पे कुछ الطلاق गड़बड़ हुई है तो वो एक كانت अलग मसला है। في وقت الطلاق ثابتة، بعدين असल تبين जिस आदमी ने أنهم जिस ما दो लोगों كانوا की गवाही के साथ عادلين. तलाक हुई أنا बाद में بنظري शक ما हो उनकी يخالف هذا अदालत पे, صحيح. तो असल ये है कि वो आदिल थे। إذا هالشرط مو موجود طلاق तो इस مو तरह के باطل. जो अगर मसाइल हैं तो कोई أما मसला नहीं, إذا तलाक شروط सही है। أخرى लेकिन مو अगर موجودة لا. बाकी शराइत जो बहुत अहम शराइत थे तलाक के वो ना हो إيه तो तलाक ही बातिल है। إيه مشكل बाब तलाक ने وين كان لا सख्ती रखी है الشارع ताकि باب الطلاق शारे चाहता था استصعب तलाक कम हो। حتى الطلاق أقل يتحقق.
في باب الزواج अहकाम الشارع में سهل الشرع अक्सर يسر अहकाम में أما في باب वुसअत है, الطلاق लेकिन مختصر तलाक में बहुत مش सख्त है शारे. يعني واحد يتحمل الفتوى بأنه واحد بالشرق واحد بالغرب بالتليفون أو लिहाजा मोबाइल पे या इन सब चीज़ों पे नहीं, الله बाकायदा لازم يكون एक खास मौके السامعين महल पे गवाहों की للقرار मौजूदगी يكونون में सीग़े حاضر तलाक في पढ़ा जाना مجلس ज़रूरी है. الطلاق. एक रवायत में सारे मसाइल तो नहीं है, توی روایت که ये एक ببینی रवायत में همه आया, वो दूसरा مسئله ها रवायत में है. اومده باشه این توی روایت اومده اون توی روایت دیگه اومده همین یقضیه اشرف ولده उर्वा में मौजूद یعنی है ये. گردن اونه حالا آیا این عروه داره این مسئله अब آیا ये این कि ولد اکبر واجب खुद से इसको خودش रखना है بگیره या یا حق किसी داره को پول पैसे بده दे به یکی सकता है कि دیگه वो روزه आकर داراشو بگیره आपकी तरफ से रोजा रखते. اشکال نداره بده به یکی دیگه اگه قصد قربت نباشه حتی نماز خودش هم باطله اون به خاطر اجیر شدن نی و الا देखिए, امام अजी صادق علیه अगर السلام برای कस्द اسماعیل कुर्बत پسرشون ना हो که از دنیا رفت तो همونجا उसकी अपनी سر नमाज भी बातिल है. مزارش که دفنش کردن به یکی پول دادن گفتن براش برو حج کن जनाब من इमाम قصد قربت जाफर सादिक ندارم ने एक शख्स को दिया نه اشکال तो पैसे نداره दिए कि उनके बेटे इस्माइल के लिए जाके हज करे. چه فرق میکنه तो क्या چه ये इसमें فرق कस्द میکنه कुर्बत همش नहीं है? वो عبادت कस्द कुर्बत है. بله نه अगर तलाक बातिल हो गई तो طلاق जब اذا तक باطل तलाक بلا اشکال يحل ये दोनों الطلاق जोजा है, मगर ये कि तलाक बाकायदा फिर से पड़ी जाए. هو أنا إحساس وجوبي عندي يعني يعامل معه معاملة البطلان بس يقدر يرجع عني اللي مقلد إلي ما عندي فتوى क्योंकि يرجع मैंने फतवा هذا नहीं दिया, लिहाजा المدعي मेरा يقول मुकल्लिद को إنه इजाजत है الطلاق مو कि इस باطل لا मसले में वो किसी दूसरे फकीह की يعني तरफ रुजू कर العفو ले الطلاق باطل जो ولكن इसको हराम بحرام अबदी नहीं أبدي समझता. على هذا الزوج الجديد شاید حج مستحب بوده شاید هم حج واجب من نمیدونم نه نه در حج देखिए, واجب و नियाबत مستحب में فرق हज نمیکنه वाजिब این جهت और मुस्तहब का कोई मसला नहीं نیابت है. ببینید در عروه در इस فصل जहद से نیابت वाजिब در मुस्तहब में कोई حج फर्क नहीं है. این جهت واجب و مستحب فرق نمیکنه سلام علیکم به جای रोजे मुस्तहब के बदले में روزه इंसान مستحب بله सदका दे روایت सकता है, داره मुस्तहब تو रोजे قرآن रवायत भी. داره صدقه بده रोजे به वाजिब में جای या नमाज के बदले में सदक़े نماز की कोई रवायत मेरी روزه नजर से नहीं واجب गुजरी. نه من ندیدم صدقه क्योंकि रवायत में है कि कज़ा वैसे ही करो خدا जैसे اقضا ما तुमने فاتك ما कज़ा فوت की. دلیل قضا به امر جدیده و امر جدید در نماز هست خواهمه تام نی अब दलाइल حتی शरिया के وقت लिहाज से جای दो وقت अलग अलग جای चीज़ें हैं. وقت قضا حسب ادله شرعیه
نه یا حکم مثل این علی بن جعفر که اینجا دفنه که یکی از فقها به शोहरत خود من हुज्जत है, میگفت این मगर نوه ये اون कि علی بن बातिल جعفر होना वाज़ेह हो شهرت जाए एक अलग حجته बहस है. مگر محرز بشه بطلانش. यही कि نه मशहूर होना कि ये इमाम के اما ज़ादा اون हैं, که इमाम के مشهوره बेटे, یعنی हमारे लिए امام काफ़ी है. زاده این مقدار برای ما کافیه. بله نه بله ثابت نیست. بله بله حمیم यानी ये इस माने में जाहिर नहीं है نه माना. این یعنی ظهور در این جهت कुछ نداره. रवायात से, بله कुछ इस आयात از से آیات استفاده कि میشه از خود जहन्नम में بعضی तबके آیات हैं. تو تفاسیر هست که इंसान جهنم طبقات داره، از یه طبقه به یه एक طبقه तबके دیگه से दूसरे منتقل तबके में जा میشه. چه सकता है. اشکال داره؟ یعنی مانعی نداره. ये همین मफहूम मफहूम लक़ब है, इस लिहाज से इसमें कोई मफहूम नहीं है. مفهوم लقبه این यानी مفهوم نداره शर्त व که این गायत की तरह شرط नहीं है कि शर्त हो उसके अंदर. شرط و غایت و اینا نیست که مفهوم داشته باشه. مرجعهم الی الجحیم معناش این نیست که اون جحیم نبوده، اینم तो جحیمه दोनों اونم एक ही جحیمه، माने دو में تا है. جحیمه. तत्व बयान कहलाता है. यानी ये लोग जहन्नम से नहीं निकल पाए. همین یعنی از इसका جهنم ये मतलब नहीं वो पहले वाली जगह خلاص जहन्नम नहीं نمیشن، थी, ये اما این मफहूम है. معناش اینه که اون قبلیه جهنم ये मफहूम نبوده. लक़ब है, این मुब्तदा व مفهومه، खबर की तरह. این مفهومه. وقتی لقبه یعنی مبتدا و خبره. और मुब्तदा खबर के साथ लक़ब है. लक़ब में مبتدا و خبر، मफहूम नहीं होता. لقب مفهوم نداره، یعنی ظهور نداره در این جهت. ببینید اگر देखें, جایی दुनिया में खुदावंद عذاب‌های आलम ने مختلفی मुख्तलिफ توی یک चीज़ों पे, جریان गुनाहों के वजह مفصلی पे بود تو जहन्नम دنیا، अजाब दिया दुनिया وقت में. گفت اینا رو میبرن این مجرمین و فلانجا غذاهای خراب بهشون میدن، بعدم देखिए دوباره जुमला जो है कुरान मरजा, برمیگردن. यानी वो फिर से مرجع वही اصلا हो, خود کلمه مرجع یعنی यानी برگشت، एक बार फिर से उनको अजाब یعنی به दिया जाए. همونجا برمیگردن، اما یه مرتبه दोनों دیگه जहीम شه. है, दोनों जहन्नम है. میدونه اما هر دوش इसका ये جحیمه. दलील नहीं कि इससे पहले वाला जहन्नम नहीं था. जहन्नम था, دلیل نیست که ये दूसरे جحیم किस्म की सजा है. نبوده. عدم الدلیل در اینکه اون قبلی جحیم और जो نبوده मेरे जहन में ये कि کافیه. इसकी तफसीर मौजूद है خود تو ذهنم मुसन्निफ के هست که नाम से. تفسیرم داره خود همین. خدام نفرموده که खुदा ने नहीं कहा कि इन लोग पर अजाब नहीं है, گفته इनका इसकी बाज़गश्त है, بازگشتشون، مرجع یعنی بازگشت. यानी उसी तरह का अजाब. از خود همین استفاده نمیشه که این بازگشتم یعنی همون اون بازگشت دیگه. अगर एक ही जिन्स है और तौल के बिकती है तो कम और ज्यादा करने में रिबा है, रिबा हराम है. باشه اما به نتیجه اگر هر دوش با قول آقایون به حمل شایع بهش میگن گندم، نمیشه 5 کیلو بده 6 کیلو بگیره. देखिए अगर برای मालूम हो اینکه कि اون ये 6 खजाना है, کیلو
तो फिर खजाने के जो अहकाम है वो इस पे मुरतब हो गया। ऐसा नहीं कर सकता कि इसके बदले में खुब्ज दे दे या बदल ले इसको, कब ज्यादा कर ले। दो मामला कर ले, दो तरह के मामले कर ले, कोई हर्ज नहीं है। यानी इस 5 किलो को उस 6 किलो के मुकाबले में न कर दे, क्या है कि मैंने 5 किलो आपको बेच दिया, अब वो पैसे उसके पास है, अब कहा कि अब मैं आपसे 6 किलो बेच रहा हूँ आपको, ये सही है मामला। हाँ, अगर इसे खाक व खाशाक है और वो आम लोग इसे 6 किलो मानते हो गंदुम उर्फ आम में, तो ये कोई हर्ज नहीं है। ये मसला उर्वतुल वुस्का मौजूद है, खुद साहिब उर्वा ने कहा है कि जायज नहीं है। बाज ने हाशिया लगाया है जिसमें मरहूम भाई भी हैं, ये कहते हैं कोई हर्ज नहीं है। इस पर उनका कहना था ये तरद्दुद मनवी में है, क्योंकि रवायत खास है साहिब उर्वा और अक्सरियत ने, तो अक्सरियत गुज़िश्ता फुक़हा ने इस पर एतराज़ किया है। अगर इस तरह से जैसे आप कह रहे हैं नीयत की और बाद में मालूम हुआ कि रमजान था, तो उसको कज़ा करनी पड़ेगी। देखिए मसला ये कि इसको मालूम था ये मसला या नहीं, मालूम नहीं था और उसने मालूम करने की कोशिश भी नहीं की, मुकस्सिर था या नहीं मजबूर था, तो इस लिहाज से हुक्म अलग अलग हो जाए। खुदावंद आलम ने अक्सर उमूर में तसहील रखी है, आसानी रखी है। साहिब जवाहिर ने जब इस हदीस को नकल किया है तो यही बयान किया है कि खुद तुम्हें खुदावंद आलम ने एक आसान शरीयत की तरफ बुलाया है। ये पैगंबर अकरम से रवायत है। इस्लामी ममालिक में शहर गोश्त का मसला बहुत आसान है, लेकिन गैर इस्लामी ममालिक से अगर कोई चीज़ आ रही है तो उसमें हमें मालूम होना ज़रूरी है उसके ज़बीहे का और तहारत का। الذبح بالماكنة إشكال ما بي، إذا مسلم واقف ويقول الله أكبر। देखिए मशीन से ज़बह में कोई मसला नहीं, लेकिन अगर मुसलमान खड़े होकर वहाँ उस बटन को दबा रहा है और तकबीर पे पढ़ रहा है तो कोई हर्ज नहीं। हाँ, अगर तकबीर रेडियो से चल रही है या किसी सिस्टम से चल रही है तो नहीं, जबान से इंसान इस तकबीर को पढ़ रहा हो वहाँ मौजूद तो सही, अल्लाह अकबर कहे या बिस्मिल्लाह कहे काफी है। देखिए ये एक जरियान में एक हुक्म में हो तब सही है, वरना 1 फरसख 2 फरसख का फासला है, एक हुक्म में नहीं माना जाएगा इसको।
نه ببینید با ریبه حتی به وجه کفین جایز نیست. بدون ریبه به وجه کفین جایزه، نه جای دیگه. बगैर लज्जत को इस्तिस्ना किया गया है। برای اشکال نداره اگه زینت نباشه تو صورت، چون ولا یبدین زینتها النظره. خب اون روایت جز مکروهاته، نه خود سندم نداره اون روایت. درسته روایت، اما در احکام الزامی نمیشه ازش استفاده کرد، یعنی جز حکمته. آره همیشه ریبه، ببینید میشه ریبه. اگر ریبه نباشه اشکال نداره. دو چیز، ریبه نباشه، زینت هم نباشه. بفرمایید. بله. آها. آها. چه اشکال داره؟ ببینید خود مکروه حالت حدث में कुरान पढ़ना मकरूह है। این مکروه یعنی مطلوب خدا نیست یا نه درجه यानी بالای मतलूब है लेकिन मतलूबियत खास नहीं रखता इस हालत में। عبادت هم مکروهات عبادت هم عبادت صحیحه، اشکال نداره. روزه بگیره چه اشکال داره؟ بنابراین که حروم نیست ها، که یه قولی هست گرچه غیر مشهوره، मशहूर ये कि मकरूह है। عاشورا حرامه، مشهور اینه که مکروهه. نعم. ای صلوات الله علیه. ای لا ثواب هم بی انشاءالله. लक़ब का मतलब मुब्तदा और खबर हाल। لقب یعنی مبتدا و خبر، یعنی حال، یعنی इसको این اسمش مفهوم وصفه. रिजाल उम्मती यानी वصف है، यानी सब رجال امتی وصفه. در مفهوم وصف خلافه، تو معالم قوانین کفایه داره. वस्फ़ों में वस्फ़ इख्तिलाफ है कि वस्फ़ों में मफहूम है या नहीं। गालिबन ये कहा कि वस्फ़ में सिफत में मफहूम नहीं होता कि इस सिफत के अलावा दूसरी चीज़ को कबूल नहीं किया जाएगा। وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. سهلا. خاصة